सोशल मीडिया सार्फिन की बहुत बड़ी तादाद भारतीय वज़ीर आला पंजाब की 600 यूनिट मुफ्त बिजली देने वाली वायरल वीडियो को देखकर इस अवाम दोस्त इकदाम की बहुत तारीफ कर रहे हैं, जिसमें वज़ीर आला भारतीय पंजाब का कहना है कि हमने थर्मल प्लांट खरीद कर ये काम किया। अब चढ़ते पंजाब में 90% घरों में बिजली का बिल जीरो आता है। हसन साहब, सार्फिन ये भी पूछ रहे हैं कि अगर चढ़ते पंजाब में ये हो सकता है तो लहंदे पंजाब में क्यों नहीं? क्योंकि ये लहंदा पंजाब है, डिगया टठिया थल्ले रूब जबाल, इस वजह से यहाँ आवाम दोस्त कदम नहीं उठाया जा सकता। मैंने अखबार में पढ़ा और वीडियो भी देखी। अच्छा, भगवंत मान की पंजाबी सुन के मेरा दिल बहुत खुश हुआ और मुझे कुछ साड़ा भी नहीं हुआ। तो जहाँ अच्छे हुक्मरान होंगे ये कुछ होगा। ये जो यहाँ तो IPPs तो फलाना, और पहले पता तो करो कौन है। देखो बात सुनो, आम सार्फिन को बराह रास्त रिलीफ देना, यानी इस पॉलिसी के तहत घरेलू सार्फिन अपनी जरूरत के मुताबिक, यानी अंदाजा लगाओ, दिल खुश हुआ है, एयर कंडीशनर समेत दीगर बरकी आलात इस्तेमाल कर सकते हैं। इधर क्या चलो, पता नहीं, बात समझ नहीं आती। वो साथ ही है ना, नाल बॉर्डर है। मैं एक बार पूरा ईस्ट पंजाब फिरा हूं और ये बॉर्डर के जरिए गए थे। फखर जमान साहब की वर्ल्ड पंजाबी कांग्रेस, सूरत हाल ही और है। और मैंने एक दफा प्रोटोकॉल पे था, हमारे साथ कोई SP था, यंग बच्चा, तो मैंने उसे कहा, मैंने कहा बेटा तेरे नाम के साथ चाल। तो मैनू कहता है चाचा जी या जो भी इस तरह का सिख पंजाबी बोल रहा, बड़ा खूबसूरत। उन्हें कहा जी आप चाल दे हैं, ये चाल जिथे दे मेरा ख्याल है मिराज खालिद साहब सा। मैं उन्हें पूछा इत्थे जराइम हुंदे, ते हस के मैनू कहता है कि बड़ियो जिथे बंदा होएगा उत्थे जराइम ते होणगे। ते मैं क्या कोई कतल मतल ये वो वगैरह, कहता हाँ ते नहीं हुंदा, हाँ ते नहीं हुंदा। ते मैं कहा यार जराइम की गल कर रहे हैं। उन्हें कहा तो हीनियस क्राइम है, रेप ते फलाना टमकाना। उन्हें कहा ना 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 ना, साढ़े ते किते टावा हुंदा। ते मैं क्या फिर तू की कह रहे हैं क्राइम? उन्हें कहा जी इत्थे क्राइम हुंदा जिहड़े बैरूने मुल्क जांदे लोग, वो पिछे अपने रिश्तेदारां नूं भरावां भरूआं नूं पैसे भेजदे आ, वो खा खू जांदे आ या वो अपने नाम ते प्रॉपर्टी बना लैंदे आ। ये लहंदा ते चढ़दा, बस चढ़दा चढ़िया है, लहंदा लह रहा है, बस मौज करो। सब ऊपर से शुरू होता है, ज़वाल आए तो पूरे कमाल में आए। ठीक है ऐसा साहब, अगले टॉपिक पे चलने सोशल मीडिया पर IPPs के हवाले से कैंपेन चल रही है कि तमाम IPPs मालिकान के नाम शाये किए जाएं। जो पाकिस्तानी मालिकान हैं उनके मुआहदे मंसूख किए जाएं, ख्वाह उनका ताल्लुक किसी भी पार्टी से हो। क्या कहेंगे? करेगा कौन? ये रले ने सारे। अभी हम चढ़ते पंजाब की बात कर रहे थे, आप अपनी वारदात लेके बैठ गए हो। चढ़ते ते लहंदे दा फर्क नहीं होना। लिस्ट शाया करो, पता लगे कौन कौन आदमखोर। मेरी किताब का नाम है आदमखोर निजाम का नौहा। देखो लिस्ट शाया करो, ब्यूरोक्रेसी हो या सियासतदान, किसी को ना बख्शो। फिर इस लिस्ट को सामने रख के गिलोटिन को हरकत में लाओ। तारा मसीह इकट्ठे करो, वरना बाकी सब कुछ भी खाया जाएगा। वो हद हो गई यार। पड़ोस में मैं वाघा बॉर्डर के जरिए गया था, और कई साल पुरानी बात है। मियां हबीब मेरे साथ थे, हमारे एक लीडिंग जर्नलिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, और साथ थे हमारे ख्वाजा साले मरहूम। मैं दंग रह गया। आई वॉज ड्राइविंग माई सेल्फ। मैंने देखा बेशुमार बच्चियां थोड़ी देर के बाद ही स्कूटियों पे, कई साल पहले। तो मैं, जो सिख दोस्त हमारा देवेंद्र मेरा ख्याल, वो साथ बैठा था। तो मैं कहा यार ये कितने रश शुरू हो गया। उन्हें कहा जी पता नहीं अमृतसर या को। उन्हें कहा जी वो तो आ गया, वो तो नाल है। हम ही देखते देखते बातें करते वहां पहुंच गए। ठीक है आगे चलते हैं।
معروف اینکر پرسن محمد مالک نے انکشاف کیا کہ حکومت $57 بلین خرچ کر کے 26,000 میگا واٹ مزید بجلی پیدا کر رہی ہے. اس پر مفتاح اسماعیل نے ٹویٹ کیا کہ بجلی اس وقت سرپلس ہے. گرمیوں کی پیک پر بجلی کی کھپت 33,000 میگا واٹ ہے. اس پر بھی 6 سے 7,000 میگا واٹ بچتے ہیں. بجلی چوری کا نظام ٹھیک کریں پھر آگے چلیں. حسن صاحب، اس وقت خطے میں سب سے مہنگی بجلی پاکستان میں ہے، کیا کہیں گے؟ یہاں صرف انسان سستا ہے، پاکستان میں صرف پاکستانی سستا ہے. ایک بات یاد ہے. اور دوسری بات یہ ہے بجلی چوری کا نظام، وہ چوری کا نظام ٹھیک کرن گے کوئی یار کو مطلب. یہ مفتاح اسماعیل صاحب کی میں بڑی عزت کرنا ہے، پڑھے لکھے آدمی نے. آئی ڈونٹ نو ہم ایٹ آل، آئی ہیو نیور میٹ ہم بٹ آئی ریسپیکٹ ہم الاٹ. یہ دہشت گردی ہے. ساڈے جب تک کو گولیاں نہ بجن، خون نہ نکلے، دھماکے نہ ہوں، اسی انہوں دہشت گردی سمجھدی نہیں. آئی پی پیز بذات خود دہشت گردی کی بلائیں ہیں. یہ سراسر معاشی دہشت گردی ہے. پھر یہ لہندہ پنجاب اور مہنگا پنجاب، ہر شے مہنگی تو ہونی ہے سوائے پاکستانیوں کے. پاکستان میں ہر شے بہت مہنگی ہے. ٹوپی ڈرامے جاری ہیں. بس پاؤ انہوں لمے آئی پی پیز والے انہوں دیا شکلاں باہر لیاؤ، انہوں دے کردار باہر لیاؤ، انہوں دیا حصے داریاں. کون کہ فرنٹ مین ہے؟ کوئی اوکھا کم ہے؟ اسی اپنے تو کئی گنا وڈے ملک ہوں دھول چٹائی ہے نا جی. یہ نہیں قابو آتے اپنے کیچوے جو کوبرے بنے ہوئے ہیں. نیکسٹ خبر. نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کے رہنماؤں نے قومی حکومت بنانے کا مطالبہ کر دیا. فواد چودھری کا کہنا ہے اندرونی استحکام کے لیے سیاسی ماحول کی بہتری ناگزیر ہے، جبکہ محمد علی دورانی کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت مزید رہی تو عام آدمی کی زندگی مشکل ہو جائے گی. جو ہو جائے گی مطلب کتنے بھائی دورانی صاحب ہو چکی ہے، اور اب سے نہیں 10 سال 20 سال 30 سال پہلے. وہ پٹرے کی 50 سال پہلے کیا سی روٹی کپڑا مکان. بندہ انسان ہوں کی ہے سوائے جڑے جانور جونور پھرتے ہیں انہوں بھی روٹی چاہیے ہوں، کپڑا نہیں چاہیے، انہوں مکان نہیں چاہیے، باقی تو چاہیے. تو انہیں جو روٹی کپڑا مکان دا لالچ دیتا لوگوں، لوگ بیوقوف ہو گئے. میں خود وہ دلی جیل کٹی، حالانکہ میں نے بھٹو کو ساری زندگی دیکھا تک نہیں، جلسے میں بھی نہیں دیکھا، لیکن یہ عوام دوستی اس کی یہ وہ دیکھے. حالانکہ میرا ذاتی پرابلم کوئی نہیں تھا، میرے پاس ہاسٹل میں بھی گاڑی تھی. اور ایک بات سنو، یہ اب عام آدمی کی زندگی مشکل ہو جائے گی. دورانی صاحب انہوں ملن میں انہوں پوچھاں گا جائے گی دا کی مطلب ہے. وہ مدتاں تو یہ حال ہے. اچھا باقی یہ نہیں ہونا. فواد چودھری یا جننے بھی نے نا 10 کروڑ فواد چودھری بھی ہوں، یہ نہیں ہونا. اس کی وجہ ہے، جملہ کیا ہے؟ قومی حکومت بنانے کا مطالبہ. اچھا بنا لو، پھر کی ہونا ہے؟ اس کی وجہ ہے ہمارے ہاں کہتے ہیں نا اسلامی جمہوریہ پاکستان جمہوریت. جمہوریت میں جمہور تو ہے ہی نہیں. جمہور کہتے ہیں عوام کو، ان کی پارٹیسپیشن کتنی ہے یار؟ کو عقل کو ہاتھ مارو. فراڈ ہے. ان پڑھ جائے ہو جاندے، ٹڈاں ٹوڈاں چکے آ جاندے جاگیردار اور انہوں نے پروردائی یا وہ اس طرح دے چمچے کرتے انہوں نے. جمہوریت میں جمہور نہیں ہے تو قومی حکومت میں قوم کہاں سے آئے گی؟ قومی حکومت مخصوص چہرے ہی ہوں گے، کیئر ٹیکر کر لو، فلانا کر لو، ہی ہوں گے. ان پڑھ ٹڈاں والے وارداتیے. او یار بات سنو، اس لیول پہ آ کے بھی اگر کوئی بندہ اسمبلی کا سیشن اپنا وہ پراکسی لگوا دے یا سٹاف کو کوئی پیسے پوسے دے کے کرا لے اور حرام کھا لے، وہ کو پتہ ہی نہیں. یہ جڑے فنڈ دے ہے، یہ انتظامی سے کام ہے، ان سے کرواؤ. یہ پونا کھا جاندے، ادھا لا دیندے، اگلے سال پھر لوڑ. حسن صاحب،
वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि मुल्क के 25 करोड़ अवाम मौजूदा टैक्स की वजह से सरापा एहतजाज हैं। IMF के चंगुल से निकल कर अपने मौशी फैसले खुद करने होंगे। नवाज शरीफ चाहते हैं कि टैक्स 15% हो। जब ऐसा हो जाएगा तो कोई टैक्स से राह फरार इख्तियार नहीं करेगा। यार की फजूल जी गल है, पता नहीं कौन लोग ने 25 करोड़ देखो स्टैटिस्टिक्स की बात है, ये पिछली मरदमशुमारी का फिगर है। इस वेले इसी कम से कम 27-28 करोड़ है, लेकिन इन्होंने तमीज नहीं, कलर के जाए उथे ही फंसे। अच्छा देखो, पहली बात यह है कि इस चुंगल में कहने कि चुंगल से निकालें, इस चुंगल में कौम को फंसाया किन लोगों ने? सियासतदानों ने। दूसरी बात, चुंगल से निकालेगा कौन? रोटी कपड़ा मकान वाले या कर्ज उतारो मुल्क संवारो वाले? वजीर दफा साहब, बेवकूफ बनाने की भी एक हद होती है। अवाम ये हद क्रॉस कर चुके, एक नई जनरेशन बड़ी हो चुकी है। अब हमारे उन जमानों में ना हाई प्रोफाइल स्कूल्स बहुत कम होते थे, प्रॉपर स्कूलिंग भी नहीं होती थी। ठीक है, सुनो इस बात को गौर से सुनो और समझो, ये बंद ना करवा दें। HSN हो गया, ये कैडेट कॉलेजेस हो गए, ये वो छोड़ के लासाल वगैरह, ये वो बाकी की सी वही गंदबला टाट स्कूल ते फलाना टमकाने। उसके बाद एक इनकलाब आया, इनको समझ नहीं आई। ये जब लाहौर ग्रामर, बीकन हाउस, इस टाइप के स्कूल्स आए, ये बीकन हाउस का लोगो मेरा डिजाइन्ड है, मेरी एडवर्टाइजिंग एजेंसी का। क्लास कम्युनिकेशंस के नाम, संतोष भाई के सबसे छोटे भाई मंसूर, मैं, और ये जो इस वक्त है उधर क्या कहते हैं इसको, ये PTI का पता नहीं रऊफ या क्या नाम है उसका, रऊफ हसन, ये भी हमारे साथ था, रऊफ हसन। हाँ, उसका लोगो मेरा बना हुआ है, मेरा मतलब कंपनी का। लेकिन ये स्कूल जब आए तो एक और जनरेशन टाट स्कूलों के और बहुत हाई प्रोफाइल स्कूल्स के दरमियान अपर मिडिल क्लास के जो स्कूल्स आए, अब इनका हशर कर देंगे, ये चुंगल से निकालेंगे। मैंने कहा नहीं, रोटी कपड़ा मकान वाले या कर्ज उतारो मुल्क संवारो वाले। अच्छा, सारा कुछ कमाल हो गया, इन्हां दे खरबां डॉलर वध गए। वो 20 रुपये मन आटा जड़ा अयूब खान के जमाने च हुंदा सी, 20 रुपये मन, वो पता नहीं किन्ने हजार दा मन हो गया, 20 रुपए की रोटी हो गई। अच्छा, तो वजीर दफा साहब, नाउ ये अवाम की बारी है, अब बेवकूफ बनाने का वक्त बीत चुका। एक और जनरेशन, ये नहीं आएंगे किसी के पुत्र नूं चपड़ासी लवाता, किसी नूं साइकिल स्टैंड का ठेका दवाता। इस तरह इन्होंने वोट छीने लोगों से।